जय हिंद दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। मैं हूं शैलेश। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन इज कि एक वक्त था कि आप मुजाहिदीन को होस्ट करेंगे, आप दहशतगर्द जमातों को होस्ट करेंगे, आप मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस को होस्ट करेंगे, आप पूरी दुनिया में वो जो चैम्पियन हैं वो बनेंगे। आप देखें ना तो मुस्लिम वर्ल्ड फ़लस्तीनियों को होस्ट करना चाहती है, ना अफ़गान तालिबान जो दहशतगर्दियाँ दे आईजी सन, ठीक है, ना वो किसी को होस्ट करना चाहते हैं। वो कहते हैं यार ठीक है, फ़लस्तीनी है, मुसलमान है, मर रहे हैं उधर तो मरे, हमें उनसे क्या लेना देना। वो कहते हैं हम अक्सा मस्जिद शहीद करेंगे। अच्छा, हम उनको शहीद कर देंगे। ठीक है, हमारी जो अक्सा मस्जिद को शहीद करेगा हम उनको शहीद कर देंगे। ठीक हो आप गया। ये जो नौजवान हैं साथी फिर रहे हैं जितने भी, ठीक है, इनको तैयारी करवाओ, उनकी तैयारी किस चीज़ की? जहाद की तैयारी करवाओ। अच्छा, जहाद की। करेंगे हम। तो आप भी नौजवान हैं, आप क्यों नहीं चले जाते? मतलब आप, मैं एक सवाल कर रहा हूँ वैसे। मैं इंशाल्लाह जाऊंगा। कब जा रहे हैं आप? मेरी तैयारी हो रही है। अच्छा, तैयारी हो रही है जहाद की। जी। पाकिस्तान के एग्जिस्टेंस एंटी इंडिया है भाई। अभी कल परसों ही आपके जो वो होने वाले प्राइम मिनिस्टर साहब के जो दामाद हैं, उनका स्टेटमेंट आया है कि हमें जिहाद करना है, गजवाए हिंद करना है। तो और वो जनता उसको चीयर आउट कर रही है। भाई अगर आप नॉन मुस्लिम हैं, आप सोचिए, वो स्टेटमेंट आपको डरा देता है। द क्वेश्चन रिमेन्स एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इज कि मुस्लिम उम्मा किधर गई? मुस्लिम उम्मा ने जो ये जो ओआईसी का डिक्लेरेशन आया है, इसमें क्या है? क्या इसमें हुआ है? कुछ भी नहीं हुआ। 41 बंदा मार दिया है इजराइल ने। क्या हुआ है? उससे क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा। क्या फ़र्क पड़ता है? और बंदे मर जाएंगे तो क्या हो जाएगा? दोस्तों, तालिबान अफगानिस्तान ने साफ कह दिया है कि हम हमास का साथ नहीं देंगे, हम इस लफड़े में नहीं पड़ेंगे। इससे पाकिस्तानियों की जलनी स्वाभाविक है। चलिए सुन लेते हैं क्या बोल रहे हैं। जी, ठीक है, इंशाल्लाह। आपकी भी तैयारी हो रही जी है? अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी भी तैयारी हो रही है जिहाद पे जाने की। ख्वाहिश है, और सब मेरी ख्वाहिश है मुसलमान भाइयों से गुजारिश है, अपनी अक्सा मस्जिद को बचाएं और जिहाद की तैयारी करें, हमारे साथ चलें। ठीक हो गया। अच्छा, आप क्या कहते हैं? मेरी ख्वाहिश है। मेरी ख्वाहिश है मैं जहाद पे जाऊँ। ठीक है, मैं अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बान हो जाऊंगा। ठीक है, अल्लाह की रज़ा, एक अल्लाह की रज़ा और भी बहुत सी चीज़ों में है। अगर मैं इसे डिटेल में बताऊं कि करप्शन नहीं करना, आपने गलत नहीं बोलना, किसी बेकसूर की जान नहीं लेना, आपने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना, किसी बच्चों को हॉस्टेज, चाहे जंग भी हो, हॉस्टेजेस नहीं बनाना, यानी बंदी नहीं बनाना। ये भी तो सब मतलब ये अच्छे काम है। हम इन कामों को छोड़ के अगर इस तरीके से, और दूसरे नंबर पे आपकी ट्रेनिंग आपने बोला हो रही है, ये ट्रेनिंग कब कंप्लीट होगी? जंग तो अभी चल रही है, और कहाँ ट्रेनिंग हो रही है? मेरी ख्वाहिश है मुझे कोई लेके नहीं जाता। नहीं तो आप मतलब ट्रेनिंग हो रही है, तो जो ट्रेनिंग दे रहे हैं वो मेरी ख्वाहिश है मुझे लेके नहीं जाता कोई। आप बताएं। जी हज़रत, हम आपको बताते हैं, हमारे ज़िला रहमियर खान से ठीक है। यहाँ पे चंद साथी उनसे मुलाकात करने के लिए आए हैं। ठीक है, तो ये भाई की तैयारी करवा रहे हैं जिहाद की। तो कारी साहब ने भी बोला था जिहाद की तैयारी करें। हमारे जो मुफ्ती साहब है ना बड़ा, हाँ हाँ, उन्होंने घर वाले नहीं भेजते मुझे, ठीक है, घर वाले लाडला हूँ मैं। अच्छा अच्छा अच्छा। सबसे छोटा ही है। आप जैसे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, ये मदरसे के स्टूडेंट हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट हो रही है, बात हो रही है। देखें, दोनों साइड से हमें बात सुनने की ज़रूरत है। इन्होंने बोला कि भाई मतलब ये है कि हम जिहाद की तैयारी कर रहे हैं, ट्रेनिंग कर रहे हैं और हम जाएंगे। आपको लगता है इनके जाने से कोई फ़ायदा होगा, कोई नुकसान होगा, या कुछ आप इंसानियत का? मैं ऑलरेडी ये बात बता चुका हूँ कि जो जंग है उससे मसले हल नहीं होते। ठीक है, आखिरकार मुज़ाकरात ही होंगे। और पहली बात है कि इधर से हमारा अभी तक ऐसा मेरे ख्याल में तो नहीं लगता कि मतलब कि पहुँच जाएं। ठीक है। और दूसरी बात ये है कि ये हमें यही करना चाहिए एज अ पाकिस्तानी कि हम उनको एज अ मुज़ाकरात पे ले आएँ। ये चीज़ ठीक है। इस चीज़ से तो मैं 110% एग्री करता हूँ, क्योंकि ये भाई ने जो स्टार्ट में बात की है कि भाई आज तक कितनी भी जंगें हुई हैं, क्या उनका कोई फ़ायदा हुआ? जंग में जीत के भी इंसान नहीं जीता, ये मेरी अपनी एक ओपिनियन है। क्या कहते हैं आप कि भाई क्या ऐसा हो कि जिससे जंग रुके, या आप कहते हैं कि अब ये जंग हुई है एक दफ़ा, जो सा ये हो जाए वो हो जाए? सर, इसमें भी मामला कुछ ऐसे आ जाते हैं। जंग कब इस्लाम के अंदर भी है, गज़वा हिंद भी होगी, अगर दूसरी जंगें भी होगी, अगर क्योंकि मामला हमारे किबला अवर का है, मस्जिद अक्सा का है, जिसमें कुरान पाक में भी मामलात हैं। अगर वो अच्छे तरीके से इसे हल करते हैं तो इंशाल्लाह जंग रुक जाएगी, बेगुनाह मज़ीद शहीद होने से बच जाएंगे। अगर वो इस चीज़ को नहीं करते तो ये गज़वा हिंद लगने के चांसेस हैं। अच्छा, अगर देखें हम आज ये बात करते हैं, देखें सवाल करना मेरा एक हक है, अगर आज हम ये बात करते हैं गज़वा हिंद होगा और वो दूसरी साइड पे फिर इंडिया वाले या जो हिंदू
کمیونٹی ہیں جہاں سے بھی وہ بلانگ کرتے ہیں، ان کے وہ ہے کہ وہ کہتے ہیں اکھنڈ بھارت ہوگا، تو پھر ایسے تو اختلافات بڑھیں گے میرے خیال سے۔ اور دوسرے نمبر پہ ہم تو یہاں پہ غزوہ ہند کی بجائے غزوہ پاکستان میں لگے ہیں، جس طرح سے بھوک سے ہم لڑ رہے ہیں، جس طریقے سے ہم آج کے دور میں ہم یہ بات کریں گے لوگ ہنسیں گے نہیں۔ ایک پہلے میں نے آپ کو کلیئر کیا ہے کہ یہ ٹیبل ٹاک سے ہی معاملات بیسٹ یہ دیکھیں نا، یہ بات سمجھ میں آنے والی ہے۔ اگر دوسرے معاملات جو انڈیا ہے، دوسرے ممالک ہیں، اگر وہ اس میں مختلف کردار ادا کرتے ہیں، دوگلا کردار ادا کرتے ہیں، اگر وہ آگ لگاتے ہیں تو پھر اس میں ہمیں گرنا پڑے گا، اور اس میں مزید ممالک بھی گریں گے۔ اگر وہ بہتری کا رول پلے کرتے ہیں دونوں، انہوں نے بلکہ ایون اسٹیٹمنٹ بھی دیا، یہ بھی میں دیکھنے والوں کو کلیئر کرتا چلوں، انڈیا نے اوپنلی جب یہ جنگ سٹارٹ ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں، اور حماس نے کیونکہ اٹیک کیا اس لیے ہم ان کے اگینسٹ ہیں۔ لیکن جب یہ ہاسپٹل پہ اٹیک ہوا، یہ کل پرسوں جو ہاسپٹل پہ غزہ میں اٹیک ہوا، انہوں نے کہا جس نے بھی اٹیک کیا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اگر ہاں، کیونکہ اس کا مطلب ہے وہ پھر کہیں نہ کہیں ہیومینٹی کے ساتھ بھی کھڑے نظر آ رہے ہیں، کہ انہوں نے کہا جس نے بھی بے قصور کی جان لی ہے ہم ان کے اگینسٹ کھڑے ہیں۔ بالکل ایسے بالکل ایسے، وہ میں نے بھی نیوز سنی ہے، ٹھیک ہے، تو ظاہری بات ہے ایک سویلین کو مارنا تو نہیں کچھ بنتا ہے نا، ایسے ہی ہے، جنگ ہے فوج ٹو فوج کی، بالکل ایسے ٹھیک ہے، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کی، نہ کہ ایک سویلین کو میں اٹھا کے بے گناہ قتل ہمارے مذہب میں بھی نہیں ہے۔ بالکل ایسے ہی، جو اسلام آپ کو پہلے بتا دیا کہ اسلام جو ہے وہ اپنا امن کا دست دیتا ہے، تو ہمارا تو ابھی بھی ایجنڈا یہی ہے کہ جی ٹیبل ٹاک کے ذریعے اس معاملات کو سارٹ آؤٹ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، ایک سائڈ پہ ہم یہ کہتے ہیں نو ڈاؤٹ کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلام امن کا درس دیتا ہے، دوسری سائڈ پہ جتنے بھی اس ٹائم اسلامک کنٹریز ہیں وہاں پہ بے امنی کا ایک ماحول بنا ہے، افغانستان، پاکستان، سیریا، فلسطین، ایون اگر میں بات کروں اپنا اور بھی بہت سے ایسے کنٹریز ہیں جن میں تھوڑا بے امنی ہے، انریسٹ ہے، جنگ کا ماحول افغانستان میں رہا۔ کیا وجہ ہے؟ درست مطلب یہ ہے کہ امن کا کام جو ان سے ہم اس کا مطلب پھر اسلام کو فالو نہیں کر رہے۔ اگین بات یہی ہے اسلام کو نہ فالو کرنے والی، دیکھیں ہم کہنے کو مسلمان ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ آپ آؤٹ آف 10 دیکھ لیں کتنے لوگ یہاں پہ 5 وقت کی نماز بھی پڑھتے ہوں گے۔ سچ کتنے لوگ بول رہے ہیں، ایمانداری سے کتنا۔ بالکل ایسے بالکل۔ اگین بات دوسری چیز کی طرف اگر آپ یہ جائیں ہر چیز میں تو ملاوٹ ہم کر لیتے ہیں، تو ہم کس چیز کے مسلمان ہیں؟ ہمارے ٹوٹل رول اپنا لیے ہیں انہوں نے، گوروں نے۔ ٹھیک ہے، سود ہم جو کہ ہمیں اسلام میں یہ ہے کہ اللہ کے خلاف جنگ ہے، سود کے وہ کرنا، وہ ہم کر لیں گے، بے ایمانی ہم کر لیں گے، لیکن مسلمان کا مقصد ہم یہ شاید یہی سمجھتے ہیں یا مطلب یہی سمجھتے ہیں کہ جس نے غزوہ ہند کی بات کر لی وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان ہے، جس نے جہاد کی بات کر لی وہ مسلمان ہے۔ بالکل ایسے۔ دوستوں، امت اور جہاد کا چل جو ہے نا سب سے زیادہ پاکستانیوں کو ہی مچی رہتی ہے، اور مچے گی بھی نا، کیونکہ وہ شروع سے سیکھتے ہی وہی ہیں، وہ مدرسے میں ان کو وہی پڑھایا ہی جاتا ہے، سب سے زیادہ جو ہے دینی تعلیم ہی پڑھایا جاتا ہے۔ مولوی کہتے ہیں وہاں کے کہ دنیا داری کی پڑھائی کی ضرورت نہیں ہے، دینی پڑھائی کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ دنیا داری کی پڑھائی اگر پڑھیں گے تو سب سمجھدار ہو جائیں گے، پھر ان کو برین واش نہیں کر پائیں گے ہم لوگ۔ اسی وجہ سے وہ لوگ زیادہ ٹرائی کرتے ہیں کہ وہ دینی پڑھائی ہی پڑھیں، اور دینی پڑھائی میں زیادہ تر ان لوگوں کے دماغ میں یہی گھسایا جاتا ہے، امت گھسایا جاتا ہے، جہاد گھسایا جاتا ہے۔ قرآن کی جو اچھی چیزیں ہیں وہ انہیں نہیں بتائی جائیں گی۔ سعودی، UAE، کویت، یہ لوگ بھی تو دینی پڑھائی پڑھتے ہیں نا، یہ لوگ بھی تو قرآن پڑھتے ہیں نا، ان کو دیکھو اتنے مطلب کہ پتہ ہی نہیں چلتا وہاں جانے کے بعد کہ ہم کسی مسلم کنٹری میں آ گئے ہیں، یا پھر جہاد وہاد کا یہ لوگ نام ہی نہیں لیتے ہیں۔ سیکھو یار پاکستان کے لوگ ان لوگوں سے، آگے بڑھو، پڑھو لکھو، دنیا کے کندھے سے کندھے ملا کر چلنا سیکھو، ایک ساتھ مل کر رہنا سیکھو یار۔ یہ جہاد وہاد میں کچھ نہیں رکھا ہے، آدمی کو مار کے کیا ملے گا تم لوگوں کو؟ چلو، یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کامنٹس کر کے بتائیے گا،